एक बार फिर हम आपके साथ लाइव कुछ बातें करेंगे। पिछला वीडियो पेरेंट सीरीज के तहत जो हमने पेश किया था, खुशी की बात यह है कि उसे बहुत सारे लोगों ने सराहा, तारीफ की और मोटिवेट किया, हमें भी और इस कॉज को भी। बच्चों की तरबियत, एक अच्छे बच्चे को तैयार करना एक बहुत बड़ा कॉज है और इस कॉज के ज़रिए से एक बेहतरीन नेशन को हम डेवलप कर सकते हैं। इस लिहाज से जो हमारी कोशिश है, इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि हर तरह की सोच रखने वाले लोग इसको अप्रिशिएट करेंगे और इसको प्रमोट भी करने में अपना रोल प्ले करेंगे। आज का हमारा जो टॉपिक है वो बहुत खूबसूरत है और टॉपिक ये है कि हम अपने बच्चों के हीरो कैसे बन सकते हैं। मीन्स कि बच्चों के हीरो पेरेंट्स कैसे बन सकते हैं। बी हीरो ऑफ योर चिल्ड्रन, बट हाउ। हर शख्स चाहता है कि वो अपने पीछे एक बेहतरीन विरासत छोड़ के जाए बच्चों की शक्ल में और उसके ज़रिए से उसका नाम हो और बच्चे तरक्की करें, बच्चे आगे बढ़ें, बच्चों के कामयाबियों के साथ साथ पेरेंट्स का इज़्ज़त अफ़ज़ाई हो और बच्चों को एक बड़ा और खुला हुआ मैदान उनको मैसर आए जहां वो अपनी तरक्की करें, आगे बढ़ें। हर पेरेंट चाहता है कि उसका बच्चा दुनिया में भी कामयाब हो और इस दुनिया के बाद की ज़िंदगी, जिसको हम जन्नत कहते हैं, उसमें वो कामयाब हो। तो a hero parents is a parent that strive to be a positive role model in a consistent and progressive manner. Kids need hero parents to equip them to live full and abundant lives in this hostile and dangerous society. Children are looking for leadership, character, integrity, and above all, love. तो हमें सबसे पहले ये देखना होगा कि हम अपने बच्चों के जो हीरो बनना चाहते हैं, तो वो हीरो होता कौन है। आम तौर से हीरो की डेफिनेशन क्या की जाती है और किसको हीरो समझा जाता है। अ पर्सन हु इज एडमायर्ड फॉर करेज, आउटस्टैंडिंग अचीवमेंट्स और नोबल क्वालिटीज। तो जो भी इंसान इन क्वालिटीज को रखता होगा, आउटस्टैंडिंग अचीवमेंट्स को रखता होगा और करेज उसके अंदर होगा, लोगों के अंदर हौसला पैदा करता होगा, तो वो पर्सन जो है इस बात का हकदार है कि उसको हीरो कहा जाए। तो हीरो लोगों के अंदर करेज पैदा करता है, आउटस्टैंडिंग अचीवमेंट्स लोग हासिल करें, उसका एक रोल मॉडल होता है और उसकी जो क्वालिटीज़ होती हैं वो नोबल क्वालिटीज़ होती हैं। यानी उसके अंदर कोई ऐसी कमी, ऐसी खराबी नहीं पाई जाती है कि जिसके नतीजे में वो इंसान, लोग उससे नफ़रत करें, उसकी बुराइयों को पेश किया जाए, उसकी खराबियों से घिन खाई जाए, उससे दूर रहा जाए, बल्कि उसके अंदर जो क्वालिटीज़ होती हैं वो नोबल क्वालिटीज़ होती हैं, बेहतरीन सलाहियतें होती हैं और वो बहुत ही लोगों को पसंद होता है, लोग उसको चाहने वाले होते हैं और लोग ये चाहते हैं कि जो क्वालिटीज़ उसने अपने अंदर पैदा की हैं, उन क्वालिटीज़ को लोग भी उसको अपने अंदर पैदा करें। इसमें हम बात कर रहे हैं बच्चों के ताल्लुक से और पेरेंट्स के ताल्लुक से। तो बच्चे अपने पेरेंट्स को उस वक्त अपना हीरो समझ सकते हैं जबकि उनके अंदर नोबल क्वालिटीज़ पैदा हो। और नोबल क्वालिटीज़
बहुत सारी क्वालिटीज़ हैं और वो यूनिवर्सल क्वालिटीज़ हैं, और तमाम ही मज़ाहिब के लोग, तमाम ही आइडियोलॉजीज़ के लोग, तमाम ही कास्ट के लोग, तमाम ही तबक़ात के लोग सब उसको नोबल क्वालिटी मानते हैं। मिसाल के तौर पर झूठ, झूठ से बचना, झूठ को पर बोलना, ये नोबल क्वालिटी नहीं है, बल्कि झूठ से बचना, झूठा इंसान ना होना, सच्चा इंसान होना, ये एक नोबल क्वालिटी। तो इस नोबल क्वालिटी को हर पेरेंट की जिम्मेदारी है कि वो अपने अंदर पैदा करे। मैंने ये बात पिछली वीडियो में भी आपके सामने लाने की कोशिश की थी, और ये इस बात की मेरी अपनी भी कोशिश रहती है एज ए पेरेंट, एज ए फादर, कि जो बातें हम पेश करें अपने बच्चों के सामने, उनको हम पहले उस पर अमल करने वाले। तो नोबल क्वालिटीज़ अगर हम अपने बच्चों के अंदर पैदा करना चाहते हैं तो उसके लिए बेसिक ज़रूरत ये है कि हम उस क्वालिटी को अपने अंदर पहले से एक नाफिज करें, उसको हम फॉलो करें, उस पर हम अमल करने वाले। तो जो बच्चा आप देखते हैं, अल्लाह ताला ने, ईश्वर ने हर बच्चे को पैदा करता है, और पैदा करने के बाद वो बच्चा अपने कानों से बहुत सारी बातें सुनता है, अपनी आंखों से बहुत सारी बातें, चीज़ें देखता है, लेकिन वो इस पोजीशन में नहीं होता कि वो कुछ बोल सके, कुछ कह सके। अपने पेरेंट्स की अगर कमियां उसको नज़र आती हैं तो उनको भी वो फील करता है, अगर उसके पेरेंट अच्छे काम करते हैं तो वो भी खुशी महसूस करता है। तो इस मामले में अगर हम देखें तो हमारे लिए रोल मॉडल बहुत सारे हैं, और उनमें जो प्रॉफिट्स हैं, अल्लाह के मैसेंजर्स हैं, मैसेंजर्स ऑफ अल्लाह हैं, वो हमारे लिए सबसे बड़ा रोल मॉडल है। उन रोल मॉडल्स को अगर एज अ पेरेंट हम उसको फॉलो करते, उस पर अमल करते हैं, तो लाजमी बात है कि हमारे बच्चे उन क्वालिटीज़ से रूबरू होंगे, उनको देखेंगे, समझेंगे, महसूस करेंगे, और जब प्रैक्टिस में हम उन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में लाएंगे तो फिर उसके ज़रिए से वो उनके अंदर हौसला पैदा होगा कि उन चीज़ों को वो भी एक्सेप्ट करें, इख्तियार करें, फॉलो करें। The messenger of Allah, praise and peace of Allah be upon him, concluded that the best way to approach children is through specific planned disciplinary manners based on different aspects: knowledge, experience, practice, patience, and understanding. Looking to this crucial period of life, childhood, the messenger of Allah, praise and peace of Allah be upon him, had drawn for it a scientific and educational course of conduct. It produced successful, quick individuals, unique and eloquent leaders, and rare genius scholars. अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत बच्चों से प्यार करते थे, और अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामला था कि उनके सामने बच्चे अगर आ जाएं तो वो बच्चों से रूबरू होते थे, मुतवज्जे होते थे, और बच्चे भी उनसे बेइंतहा प्यार करते थे, और उसी दरमियान में वो कुछ ना कुछ बातें बच्चों को इस तरह से अच्छे अंदाज में, पोलाइटली, बहुत ही प्यार भरे अंदाज में समझाते थे कि वो पूरी ज़िंदगी उनको याद हो जाती थी, न सिर्फ याद हो जाती थी बल्कि उस पर वो अमल करने के लिए तैयार हो जाते थे। वो तैयार क्यों होते थे? क्या हमें बहुत सारी अच्छी बातें नहीं मालूम है? हमने अपने घर में अपने माँ बाप के ज़रिए से उन अच्छी बातों को नहीं सुना है? क्या हमने बहुत सारी बुक्स के अंदर, एजुकेशनल बुक्स के अंदर, कोर्स बुक्स के अंदर, लिटरेचर के अंदर, स्टोरीज़ के अंदर बहुत अच्छी एथिकल स्टोरीज़ और उनके अंदर समरी होती है और उसके अंदर जो मैसेज दिया जाता है उसको हम नहीं जानते हैं? सब कुछ जानते हैं, लेकिन उस पर अमल नहीं होता। क्यों? क्योंकि हम जो बातें, अच्छी बातें रिटन में, वर्बली, अलग अलग वक्तों में समझाकर, क्लास में, कॉलेज में, घर के अंदर, मुख्तलिफ और मौक़ों पर उनको जो बच्चों को समझाते हैं, सिखाते हैं, उन बातों पर हमारा अमल खुद नहीं होता है। तो बच्चों के लिए बेसिक ज़रूरत है कि उनके सामने वो काम करके दिखाया जाए।
آپ جانتے ہیں کہ حضرت عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ اپنی والدہ ام المومنین حضرت ام سلمہ کے ساتھ رسول اللہ کے پرورش میں تھے۔ ایک بار آپ کے ساتھ کھانا کھا رہے تھے اور بچوں کی عادت کے مطابق کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے لقمہ اٹھاتے، تو آپ نے نرمی کے ساتھ ان کو کھانا کھانے کا طریقہ بتایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، کیا کہا؟ اے بچے بسم اللہ کہو، داہنے ہاتھ سے کھاؤ اور اپنے قریب سے کھاؤ۔ کتنی پیاری بات آپ نے کہی، کتنے پیارے انداز میں بات کہی، اور صرف یہ بات کہی اور ہی نہیں بلکہ آپ کا وہی طرز عمل تھا، آپ کا وہی طریقہ تھا۔ آپ جب بھی کوئی چیز کھاتے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے کھاتے، اللہ کا شکر ادا کرتے سب سے پہلے کہ جس مالک نے، جس رازق نے ہم کو وہ رزق عطا کیا، اور پھر کہا کہ سیدھے ہاتھ سے کھاتے کیونکہ سیدھا ہاتھ برکت ہوتی ہے، سیدھے ہاتھ سے اچھے کام کیے جاتے ہیں، سیدھے ہاتھ کی پہچان ہی یہی ہے کہ اس کے ذریعے سے خیر ہوگا، فائدے مند چیزیں ہوں گی، تو سیدھے ہاتھ سے کھاتے اور پھر اپنے قریب سے کھاتے۔ یہ نہیں کہ پلیٹ رکھی ہے اور اس میں سب طرف سے ہاتھ گھما رہے ہیں، تو اس پر آپ خود عمل کرتے اور ساتھ ہی ساتھ پیار بھرے انداز میں بہت ہی محبت کے ساتھ، بہت ہی نرمی کے ساتھ ان بچوں کو سکھاتے، اور پھر وہ ایک دفعہ سکھانے کے بعد وہ پوری زندگی اس کو یاد رکھتے۔ اسی طرح حضرت جابر رضی اللہ کم عمر صحابہ تھے، ایک بار سیدھے گھر میں داخل ہو گئے تو آپ نے فرمایا، کیا فرمایا؟ وہ آئے اور گھر میں آ گئے سیدھے، تو آپ نے وہاں موجود تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے کہا بیٹے جابر باہر جاؤ، باہر جاؤ، پھر آؤ اندر اور سلام کرو اور اجازت لے کر گھر میں داخل ہو۔ تو اگر ہم کسی کے گھر میں جائیں تو سب سے پہلا کام یہ ہے کہ ہم اس کو سلام کریں، سلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اے انسان جس سے ہمارا تعلق قائم ہو رہا ہے، جس سے ہم ملنے کے لیے آئے ہیں، جس سے ہم رابطہ کرنے کے لیے آئے ہیں، جس کے درمیان میں ہم بیٹھے ہیں، جس کے درمیان میں ہم آئے ہیں، اس کو ہم اللہ تعالیٰ کی سلامتی کی دعا کرتے ہیں کہ اے انسان تجھ پر اللہ تعالیٰ کی سلامتیاں ہوں، رحمتیں ہوں، برکتیں نازل ہوں۔ پیار، کتنی پیاری انداز، کتنا پیارا انداز۔ اور اجازت، اگر ہم کسی کے گھر میں جا رہے ہیں تو اجازت لے کر آئیں۔ آج کل بیل ہے، دروازہ کھٹکھٹایا جا سکتا ہے، اور اگر ہم اپنے ہی بچے اگر ہمارے بڑے ہو گئے ہیں تو وہ بھی اپنے ماں باپ کے کمروں میں اگر جاتے ہیں تو وہ بھی دروازہ کھٹکھٹا کے جائیں، اجازت لے کر جائیں۔ تو بہت پیار بھرے انداز میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں کی تربیت کی ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ماں باپ کو، ان سرپرستوں کو، ان گارجنس کو جو اپنے بچوں کی تربیت کرتے ہیں، ان کو صحیح نقطہ نظر اور مناسب طریقہ اختیار کرنے کے لیے کہا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ ایک کمسن صحابی حضرت عبداللہ بن عامر رضی اللہ یہ نقل کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر میں تشریف فرما تھے، میری والدہ نے مجھے کہا آؤ میں تمہیں دوں گی، کچھ دوں گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں موجود تھے، تو آپ نے پوچھا، ان سے دریافت کیا تم اس کو کیا دینا چاہتی ہو؟ انہوں نے عرض کیا میں اسے ایک کھجور دوں گی۔ آپ نے فرمایا اگر تم اس کو کچھ نہیں دیتی تو یہ تمہارے حق میں جھوٹ لکھا جاتا۔ سوچئے کتنے اہم بات، جو ماں باپ اپنے بچوں سے وعدہ کرتے ہیں، جو ماں باپ اپنے بچوں کو ان کو اپریشیٹ کرنے کے لیے، ان کا حوصلہ بڑھانے کے لیے، ان سے مختلف کاموں کو انجام دینے کے لیے ان سے کچھ وعدے کرتے ہیں، کچھ چیزیں دینے کی بات کرتے ہیں، تو جس وقت ان سے وعدہ کیا جائے، جس وقت ان سے کوئی بات کی جائے، جس وقت ان کو کوئی چیز دینے کی بات کی جائے، تو اس وقت یہ بات زبان سے نکالنے سے پہلے ہمارے ذہن میں، ہمارے دماغ میں طے ہونا چاہیے کہ ہم اس بچے سے کیا کہہ رہے ہیں، کیوں کہہ رہے ہیں، اور ہم اس کو کیا دیں گے۔ لیکن یہی بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ ہم بعض اوقات ایسا کرتے ہیں کہ اپنے بچوں سے کہتے ہیں کہ ایسا کرو بیٹا، نماز پڑھ لو، ہوم ورک کر لو، تھوڑا سا ابھی پڑھائی کر لو، کچھ اور کام کر لو، بیٹا یہ کام کر دو، بیٹی گھر میں ہے تو بیٹی جیسا میری مدد کر دو، وغیرہ وغیرہ، اور میں دیکھو تمہارے لیے یہ کروں گی وہ کروں گی۔ اور وقت گزر جاتا ہے، وقت گزرنے کے بعد ہم بھول جاتے ہیں، لیکن بچے یاد رکھتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں ہوتا یہ ہے کہ ہمارا جو کردار، ہمارا جو کریکٹر اپنے بچوں کے سامنے آتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے ماں باپ وعدے کے، پرامس کے، عہد کے پابند نہیں ہیں، پکے نہیں ہیں۔ اس کے نتیجے میں ایک طرف ہم اس جھوٹ میں مبتلا ہوتے ہیں، اس غلط کام میں مبتلا ہوتے ہیں جس کو دنیا
برا समझती है, जिस चीज को हम अपने अंदर से, अपने बच्चों के अंदर से खत्म करना चाहते हैं, दूसरी तरफ हम अपने बच्चों के अंदर अपने ही ताल्लुक से अपने कैरेक्टर को कैरेक्टरलेस बना देते हैं। हमारा कैरेक्टर जो है वो कमजोर हो जाता है। वो ये बात समझते हैं कि हमारे माँ हैं, हमारे बाप हैं, वो जो कहते हैं वो करते नहीं हैं, इसलिए इनकी बात पर यकीन करना, इनकी बात पर एतमाद करना, इनके कहे हुए पर अमल करना जरूरी नहीं है। और जब ये वक्त गुजर जाता है तो नतीजे में फिर वही कैरेक्टर, वही चीजें उन बच्चों के अंदर परवान चढ़ती है। नतीजा क्या होता है? ऐसे माँ बाप अपने बच्चों के लिए कभी भी हीरो नहीं बन सकते जिनके अंदर नोबल क्वालिटीज ना हो। इसी तरह से एक दफा हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास बहुत छोटे बच्चे थे, आपने उनको सवारी पर अपने पीछे बिठाया, वो बैठे हुए थे, तो आपने कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा, बड़ी नसीहत आमेज बातें बताई, तो आपने कहा, ए लड़के, मैं तुमको चंद नसीहतें करता हूँ। क्या नसीहतें? तुम अल्लाह के अहकाम की हिफाजत करो, अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करेंगे। अल्लाह को याद रखो, तुम अल्लाह को अपने सामने पाओगे, और जब भी मांगना अल्लाह ही से मांगो, और जान लो अगर तमाम लोग मिलकर भी तुमको नफा पहुंचाना चाहें तो जो नफा तुम्हारे लिए अल्लाह ने लिख दिया है, मुकद्दर कर दिया है, वही तुमको मिलेगा। और अगर सब मिलकर तुमको नुकसान पहुंचाना चाहें तो उतना ही नुकसान पहुंचेगा जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए तय कर दिया है। ये बातें जो बताई गई, मोहतरम हजरात, मेरे दोस्तों, मेरे साथियों, पेरेंट्स, माँ, मेरी बहनों, ये सब बातें हमारे लिए सोचने समझने की। देखिए, जो भी बात हम करते हैं अपने बच्चे के सामने वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। हमें अपने बच्चों के सामने कोई भी काम करने से पहले, कोई भी जबान से बात निकालने से पहले बहुत सोच समझ कर उसके ऊपर एक्ट करना चाहिए। अगर हम कुछ बोलते हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर हम कुछ करते हैं वो भी इंपॉर्टेंट है। और जो कुछ भी हम बोल रहे हैं उस पर हमारा अमल होना चाहिए, उस पर हमारा यकीन होना चाहिए। तो अल्लाह को याद रखना, अल्लाह को याद रखो तो तुम अल्लाह को अपने सामने पाओगे, ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। और अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करेगा, तुम अल्लाह के अहकाम की हिफाजत करो, अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करेगा, ये बहुत बड़ी बात है। लेकिन इस बात को कह देना, बच्चे को समझा देना, बच्चे को याद करा देना, बच्चे को रटा देना, बच्चे को हिफ्स करा देना, और फिर किसी महफिल में, किसी प्रोग्राम में उससे बुलवा देना, ये अक्लमंदी की बात नहीं है। अक्लमंदी की बात उस वक्त होगी जब इन सब चीज़ों के साथ साथ उस पर हमारा अमल हो, माँ बाप उस पर अमल करने वाले हो, अल्लाह के अहकाम की हिफाजत खुद माँ बाप करने वाले हो, तब अल्लाह की हिफाजत उन माँ बाप के साथ होगी, उन बच्चों के साथ होगी। अल्लाह की याद को कायम रखने वाले, ताज़ा रखने वाले माँ बाप खुद हों अमल से, तब अल्लाह की याद को ताज़ा रखने वाले उनके बच्चे होंगे। और अल्लाह ही से मांगने वाले माँ बाप हों, पेरेंट्स हों, तब अल्लाह ही जो है उन तमाम चीज़ों को पूरा करने वाले होंगे जो अल्लाह से मांगा जाएगा। और नफ़ा और नुकसान, ये सब भी अल्लाह के हाथ में है। जब बच्चों की तरबियत कर रहे हो, जब बच्चों की ट्रेनिंग कर रहे हो, जब बच्चों को इस काबिल बना रहे हो कि वो नेक बने और जो है सही बातों पर अमल करने वाले हों और लोगों को फ़ायदा पहुंचाने वाले हों और अपनी ज़िंदगी में दुनिया और दुनिया की बाद की ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करने वाले वो बने, तो उस वक्त इन तमाम बातों का, जिनका मैंने इससे पहले तस्करा किया, मोटी मोटी बातें आपके सामने रखी, उसमें उसी के साथ साथ बच्चों के हुकूक जो है उनका ख्याल रखना भी हमारी जिम्मेदारी। इस सिलसिले में हज़रत सहल सादी रज़ी अल्लाह से मरवी है कि आपके पास कोई पीने की चीज़ लाई है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, आपने उसमें नोश फरमाया, यानी उसको पिया, और आपके दाहिनी तरफ एक बच्चा था और बाईं तरफ जो है दूसरी तरफ, उल्टे हाथ की तरफ कुछ उम्र रसीदा लोग थे, यानी बड़ी उम्र के लोग थे, जवान थे, 50-40 साल के, 45 साल के, 30 साल के वगैरह, और एक तरफ एक छोटा बच्चा बैठा था। तो आपने क्या किया? आपने क्या किया? आपने बच्चे से पूछा, क्या तुम इजाजत देते हो कि मैं इन्हें ये चीज दे दूं? यानी जो मैंने पीने के बाद जो कुछ बचा है, क्या तुम्हारी इजाजत है? बच्चे का हक, बच्चे के हुकूक के ख्याल रखना, बच्चे से पूछना, बच्चे का जो अपनी हैसियत है, जो उसकी इज्जत है, जो उसकी तकरीम है,
اس کو قائم رکھنا، برقرار رکھنا. تو اجازت لے رہے ہیں اللہ کے رسول، ذرا توجہ فرمائیے، اللہ کے رسول اجازت لے رہے ہیں ایک چھوٹے بچے سے کہ کیا تم مجھے اجازت دو گے کہ میں انہیں یہ چیز دے دوں؟ اس بچے نے کیا کہا؟ خدا کی قسم میں آپ کے جھوٹے کے معاملے میں احسان نہیں کر سکتا. بچہ بھی کتنا قابل، بچہ بھی کتنا سمجھدار. اس نے یہ نہیں کہا کہ نہیں مجھے دیجیے، میں اس کا حقدار ہوں، میں چھوٹا ہوں، مجھے پہلے میرا حق بنتا ہے، مجھے پیاس زیادہ لگ رہی ہے، وغیرہ وغیرہ. اس نے کہا کہ میں آپ کے جھوٹے کے معاملے میں احسان نہیں کر سکتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا کیا حال ہوا ہوگا اس وقت. چنانچہ آپ نے اس بچے کو ہی وہ عطا فرما دیا. تو میرے محترم دوستوں، ساتھیوں، ریسپیکٹڈ پیرنٹس، زندگی بہت مختصر ہے اور ہم نے جو چیزیں زندگی میں انجام دینا ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. تو بچوں کے اندر اگر ہم بچوں کے ہیرو بننا چاہتے ہیں، ہیرو مطلب رول ماڈل بننا چاہتے ہیں، رول ماڈل مطلب کہ ہم وہ کام کرنا چاہتے ہیں جن کاموں کو ہم چاہتے ہیں کہ وہ ہمارے بچے بھی اس پر عمل کریں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم ان چیزوں کا خیال رکھیں، ان باتوں پر عمل کریں جن چیزوں کو صحیح کہا گیا ہے، جن چیزوں کو ہم اپنے بچوں کے اندر پیدا کرنا چاہتے ہیں. بچوں کے لیے ایک بہت امپورٹنٹ چیز اور بھی ہے آج کل کے حالات میں کہ ان کو سیکورٹی ہر حالات میں رہیں، اور آج کے حالات میں بھی امپورٹنٹ ہے کہ بی دیئر سیکورٹی، ان کو سیکورٹی پرووائڈ کریں. اسی طرح سے ہمارا دل کھلا ہو، اوپن ہارٹ ہو، اوپن یور ہارٹ، ایٹ ڈنر ود دیم. آپ ان کے ساتھ کھائیے، بیٹھیے. آج کی کتنی تیز رفتار زندگی، ہر شخص پریشان ہے، ہر شخص جو ہے زندگی بھاگ دوڑ میں لگا ہوا ہے. اس دور میں بچوں کے ساتھ بیٹھنا، ان کے ساتھ وقت گزارنا، ان کے ساتھ باتیں کرنا، ان کے ساتھ ہنسی مذاق کرنا، ان کو اچھی باتیں سکھانا، ان کو اچھی کہانیاں، اچھے قصے سنانا، اچھے کام کر کے دکھانا، ان کے ساتھ زندگی گزارنا، ان کے ساتھ انجوائے کرنا، یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور آخری بات، لاسٹ میں یہاں پر اپنے ختم کرتا ہوں کہ لرن نیو اسکلس. پیرنٹس کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ اپنے اسکلس کو ڈیولپ کرتے رہیں، نئی صلاحیتیں اپنے اندر پیدا کرتے رہیں. دا ڈے یو اسٹاپ لرننگ نیو تھنگس از دا ڈے یو اسٹارٹ سلو ٹائم. اگر آپ نے سیکھنا چھوڑ دیا، نئی چیزوں کو جاننا چھوڑ دیا، تو وہیں سے آپ کی تنزلی ہلکے ہلکے آپ کا ختم ہوتا چلا جائے گا. تو بچوں کو نئی اسکلس جب ہم سیکھیں گے، نئی چیزیں جب ہم سیکھیں گے، تبھی ہم بچوں کو نئی چیزیں سمجھا سکتے ہیں، نئے انداز سے سمجھا سکتے ہیں. تو لرننگ is a very important part of every person. بچوں کے لیے بھی ضروری ہے، پیرنٹس کے لیے بھی ضروری ہے، سب کے لیے ضروری ہے. اور جو کچھ بھی ڈیولپمنٹس ہو رہے ہیں دنیا کے اندر، ایجوکیشن میں، ٹیکنالوجی میں، وغیرہ وغیرہ، ان سب چیزوں سے ہمیں بھی کوشش کرنا چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ واقفیت ہو، اور اس کے فائدے کیا ہیں، اس کے نقصانات کیا ہیں، اس سے بھی ہم واقف ہوں، اور اپنے بچوں کے ساتھ اس طرح سے وقت گزاریں، اس طرح سے ان کی ٹریننگ کریں، اپنے عمل کے ذریعے سے، اپنی باتوں کے ذریعے سے، اپنی محبت بھرے انداز میں، پولائٹلی، کہ وہ ان چیزوں پر عمل کرنے لگیں اور ان کے صحیح اور غلط پہلوؤں سے واقف ہو جائیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو باتیں ہم نے آج کی ہیں اس پر مجھے بھی اور آپ کو بھی سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اپنے بچوں کا ہیرو بننے کی توفیق عطا فرمائے، آئیڈیل بننے کی توفیق عطا فرمائے. اور ہمارا آئیڈیل اللہ کا رسول ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. ہمیں ان کی بایوگرافی کو، ان کی سیرت کو پڑھنے ہمیں چاہیے. اور بہت سارے ایکسپیکٹس ہیں جن کو ہم وقتاً فوقتاً انشاءاللہ آگے بھی پیش کریں گے. میں آج کی بات کو یہیں ختم کرتا ہوں. تھینک یو ویری مچ. آپ کو اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو آپ اس کو لائک کیجیے، اور اگر کوئی آپ کے کوشچنس ہوں، آپ کے سجیشنس ہوں، آپ کے ویو پوائنٹس ہوں، تو ان کو آپ کمنٹس میں لکھیے، اور اس کو اگر آپ چاہیں تو آگے فارورڈ کیجیے. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.